अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तमाम बहन भाइयों को, उलमाए कराम, नाथवानों को, ARY QTV की तमाम टीम को अस्सलामु अलैकुम। आज मैं क्योंकि इस्लामाबाद में हूँ और कल इंशाअल्लाह ताला आपके दरमियान होऊंगा, रोजाना की तरह मैं अल्लाह ताला का और आप भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हमें ये जश्न ईद मिलादुन नबी, जो कि 1500 साला जश्न ईद मिलादुन नबी है, जश्न विलादत नबी है, अल्लाह ताला ने मुझे और आप सबको ये नसीब फरमाया। और हम सब अल्लाह ताला से ये दुआ करते हैं कि आपने हमें जिस नबी का उम्मती बनाया है, जिस नबी के आप और हम उम्मती हैं, अल्लाह ताला मुझे और हम सबको और आप सबको उनसे मोहब्बत का इजहार और मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह उनके सहाबा ने उनसे मोहब्बत की। और जो सहाबा का मोहब्बत का तरीक़ेकार था, हमें उसी तरीक़ेकार पे अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और उसका अकीदा, तरीक़ेकार अपनाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में आयत नंबर 37 में, सूरह बकरा की आयत 37 में बिल्कुल वाज़े तौर पर बताया है कि क्या तरीक़ेकार था, क्या अकीदा था सहाबा कराम का अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का। अल्लाह ताला हमें उस अकीदे को अपनाने की और उस पर चलने की तौफीक अता फरमाए। मेरे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि एक मिल्लत, एक जमात ऐसी होगी जो जन्नती जमात होगी। वो मिल्लत, वो जमात कौन सी होगी? वो मिल्लत और वो जमात वो होगी जो अपने सहाबा के तरीके को अपनाएगी, अपने अल्लाह से मोहब्बत और अपने नबी से मोहब्बत की। ये वही मिल्लत, वो जमात होगी जो जन्नत के रास्ते में होगी सबसे आगे। तो अल्लाह ताला मुझे और आपको अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और अपने अल्लाह से मोहब्बत और अकीदत का तरीक़ेकार अपनाने की हिदायत और तौफीक फरमाए। और सूरह बकरा में मेरे जितने भाई बहनें यहाँ बैठी हैं, उस सूरह बकरा की आयत 37 को तर्जुमे के साथ, तफसीर के साथ पढ़ें और उस पर अमल करें, उस पर अमल करें। क्योंकि मैं हमेशा यही बात कहता हूं कि हमें अमल जो है ना, उसकी जरूरत है। हम अकीदे को कैसे अपना सकते हैं? सिर्फ ऐसे नहीं होगा कि हम महफिलों में आकर बैठें, ऐसे नहीं होगा कि हम बस सिर्फ नाम लें। असल बात है अकीदा, और अकीदे को किस तरह से निभाया जाएगा ये सूरह बकरा में मौजूद है और तमाम लोग उससे अफादा हासिल कर सकते हैं। मैं क्योंकि इस्लामाबाद में हूं तो लंबी बात आपसे नहीं हो सकेगी। मैं कल वापस आ जाऊंगा। कल 4 सितंबर है, 11वीं शब है और हम सब मुल्क मारूफ नाथवान, मुल्क मारूफ उलमाए कराम के साथ बैठेंगे। अवैस रजा कादरी साहब, हमारे सिद्दीक इस्माइल साहब, कारी वहीद जफर काजमी साहब और हमारे आमिर फयाजी भाई और बहुत सारे नाथवानों के साथ कल मैं खुद आपके साथ मौजूद हूँगा। और इसी तरह 5 सितंबर को हम महफिल समा रखेंगे, जिसमें अयाज फरीद कव्वाल के साथ हम लोग महफिल समा को सुनेंगे। बात सिर्फ एक ही है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न विलादत, जो कि 1500 साला है, उसे मनाने की, प्यार से, मोहब्बत से उसका इजहार करने की तौफीक अता फरमाए। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि मेरी बहनें, माएँ,
بچے نوجوان سب یہاں موجود ہیں روزانہ کی طرح. ضرور ہم نے اپنے دلوں کو صاف کرنا ہے, لوگوں کو دلوں میں جگہ دینی ہے, لوگوں کے لیے دلوں میں جو ہے وہ کدورتیں اور حسد پیدا نہیں کرنا. میں روزانہ یہ بات کہتا ہوں, اگر ہم نے آگے بڑھنا ہے, ہم نے ترقی کرنی ہے, ہم نے عشق نبی میں عشق رسول میں مبتلا ہونا ہے, ہمیں اس ملت اور اس جماعت کا حصہ بننا ہے جو جنت کی طرف لے جائے گی ہمیں, تو ہمیں اپنے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت, بصیرت اور صحابہ کرام کا جو عقیدہ اور جو طریقہ کار ہے اسے اپنانا ہوگا, اس پر عمل کرنا ہوگا, تب جا کر ہم اس ملت اور اس جماعت میں شامل ہو سکتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. میں یہاں بیٹھ کے آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ آج اس محفل میں جو شریک ہوا ہے, میری مائیں, بہنیں, بچے, بزرگ, جوان, اللہ تعالیٰ جب سے وہ گھر سے نکلے اور اس محفل میں, یا اللہ تیرے پیارے محبوب کی محفل جو ان کی ولادت 1500 کی ولادت کی خوشی میں مرتب کی گئی ہے, ترتیب دی گئی ہے, اس میں جس نے جو حصہ لیا ہے, جو شریک ہوا ہے, ARYQ کی ٹیم, حاجی رؤف صاحب, گورنر ہاؤس کی انتظامیہ, تمام جو ہمارے مہمان ہیں, سب کی تمام حاجات کو قبول فرمائے, اور پیار سے محبت سے ہم سب مل کر ایک دفعہ زوردار انداز میں کہیں, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. میں آخری بات صرف یہ کہوں گا کہ جب عشق رسول میں, عشق مصطفیٰ میں جب عقیدے کے ساتھ آپ شامل ہو جائیں گے تو پھر عقیدہ وہ ہو کہ ایک طرف پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر کوئی ہمیں منہ مبارک دے دے اور دوسری طرف یہ کہے کہ تمہیں میں سلطان بنا رہا ہوں, بادشاہ بنا رہا ہوں, گورنر بنا رہا ہوں, دونوں میں سے کوئی ایک چیز چن لو, تو خدا کی قسم میں تو وہ منہ مبارک لوں گا. نہ مجھے گورنری چاہیے, نہ کوئی بادشاہ چاہیے. یہی عقیدہ, یہی محبت عشق رسول کا ہم سب کو اپنانا ہوگا. اپنے پیارے نبی کے لیے سب کچھ قربان کر دینے کا جذبہ, ان سے محبت اور عقیدت, جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا ہے آیت نمبر 37 پر. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. عامر فیاضی بھائی اگر میری بات سن رہے ہیں تو درود و سلام کے بعد, دعا کے بعد, اسی طرح سے ایک میری بہنوں کے لیے جو باکس بنا ہے قرآن اندازی کا, اور دوسرا جو میرے بھائیوں کے لیے بنا ہے باکس قرآن اندازی کا, تو آج ایک قرآن اندازی ڈاکٹر فاروق ستار بھائی کر لیں اور ایک قرآن اندازی عامر فیاضی بھائی آپ کر لیں. اور جتنے لوگ ہمارے MNAs, MPAs, ہماری تنظیم کے, ہمارے تمام جو ہماری بورا کمیونٹی کے لوگ یہاں شریک ہیں, ہمارے عمر عباسی بھائی کی طرف سے جو لوگ آئے ہوئے ہیں, ہماری فرقان بھائی, ہماری نگراں تنظیم کے ارشد بھائی, شکیل بھائی اور ڈاکٹر فاروق ستار بھائی, یہ اور باقی بھی جو جماعتوں کی معذرت کے ساتھ لوگ آئے ہوئے ہیں, سبھی کو میں گورنر ہاؤس میں آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں.